बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, हमें से बेशतर लोगों ने फूल मखाने तो खाए होंगे, अगर नहीं खाए तो देखे जरूर होंगे, और अगर देखे भी नहीं तो कम से कम इनका नाम तो जरूर सुना होगा। ये सफेद रंग और बहुत हल्के फुल्के से होते हैं। इनकी हैयत आपको इस वक्त स्क्रीन पर नजर आ रही होगी, लेकिन आप में से बहुत कम लोग ये जानते होंगे कि इसमें कितने फवाइद पोशीदा हैं। फूल मखाने का शुमार उन कुदरती अशिया में होता है जो ग़िज़ाइयत से भरपूर होती हैं। माहिरीन के मुताबिक फूल मखाने गोश्त के मुतबादल के तौर पर इस्तेमाल किए जा सकते हैं, जबकि माहिरीन तो यहाँ तक कहते हैं कि फूल मखाने में गोश्त से भी ज्यादा ग़िज़ाइयत पाई जाती है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको फूल मखानों के शानदार फवाइद से आगाह करेंगे। तो आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें। दोस्तों, फूल मखाने को अंग्रेजी में फॉक्स नट या लोटस सीड कहा जाता है। ग़िज़ाइयत हासिल करने के लिए फूल मखानों का इस्तेमाल सिर्फ पाकिस्तान और भारत में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में किया जाता है। फूल मखाने ज्यादातर तालाबों में पैदा होते हैं। इनके पौधे और फल कांटों से भरे होते हैं। फूल मखाने को काश्त करने के लिए तालाब की जरूरत होती है। इनके बीज तालाब में फेंक दिए जाते हैं और पानी के अंदर ही इनका पौधा पैदा होता है। इसके पौधे पानी पर तैरते रहते हैं। ये किसी बड़े पत्ते की मानद नजर आते हैं। जब इनके पौधे बड़े हो जाते हैं तो इन पर फूल लगते हैं, जो कि बहुत ही दिलकश और देखने से ताल्लुक रखते हैं। ये फूल बाहर से नीले रंग के होते हैं, जबकि अंदर से ये जामुनी रंग के होते हैं। कुछ अरसे बाद ये फूल फलों में तब्दील हो जाते हैं, जो कि कांटों से भरे होते हैं। कुछ अरसा मजीद गुजरने पर ये फल पक जाते हैं और पकने के बाद पानी में डूब जाते हैं। कुछ अरसा इन फलों को पानी में डूबा रहने दिया जाता है। जब इस फल पर लगने वाले कांटे गल सड़ जाते हैं तो इसके बाद तालाबों से इन फलों को छांट कर निकाल लिया जाता है। एक फल के अंदर बहुत सारे बीज होते हैं। इन बीजों को धूप में सुखा लिया जाता है। इसके बाद बड़े बड़े कड़ाहों में इनको भून लिया जाता है। इन बीजों को भूनने के फौरन बाद लकड़ी के बड़े बड़े हथौड़े मारे जाते हैं। हथौड़ों की जरब से बीज का सख्त हिस्सा टूट जाता है। जो ही छिलका टूटता है तो अंदरूनी बीज पॉपकॉर्न की तरह फूल कर बाहर आ जाता है। ये तो था फूल मखाने का तारुफ। अब हम इसके बेशुमार और शानदार फवाइद पर रोशनी डालते हैं। फूल मखानों को सालन बनाकर किसी सब्जी में डालकर या इनको फ्राई करके काफी तरीकों से इस्तेमाल किया जाता है। कुछ लोग इनकी खीर बनाते हैं और इन्हें गुड़ के साथ इस्तेमाल करते हैं। फूल मखाने की सबसे अहम बात यह है कि ये ग़िज़ाइयत से भरपूर होते हैं। इनमें प्रोटीन, आयरन, कैल्शियम, फास्फोरस और विटामिन सी वाफर मिकदार में पाए जाते हैं। इनके इस्तेमाल जिस्म की कमजोरी को दूर करता है, जिस्म को मजबूत बनाता है। जो लोग बॉडी बिल्डिंग करते हैं वो लोग फूल मखाने के इस्तेमाल लाजमी करें। ये उनको मसल्स बनाने में बहुत ज्यादा मदद करेगा। ये आयरन से भरपूर होते हैं। इनके इस्तेमाल आपके जिस्म में न सिर्फ आयरन की कमी को दूर करता है बल्कि जिस्म में नया खून भी पैदा करता है। अगर आप बाकायदगी से इनके इस्तेमाल करते हैं तो यकीन मानिए आपके जिस्म में जिंदगी भर कभी खून की कमी नहीं होगी। इसके अलावा फूल मखाने के दीगर बहुत से फवायद हैं। नंबर 1, बालों की मजबूती। फूल मखानों का इस्तेमाल आपके बालों को नई जिंदगी देता है। बालों के ज्यादातर मसाइल का ताल्लुक ग़िज़ाई कमी से होता है, लिहाजा इनके इस्तेमाल से हर किस्म की ग़िज़ाई कमी दूर हो जाती है। इसलिए अगर आप इनका बाकायदगी से इस्तेमाल करते हैं तो आपके बाल इंतहाई खूबसूरत हो जाएंगे, क्योंकि इनमें ऐसे कंपाउंड्स पाए जाते हैं जो बालों के लिए बेहद मुफीद हैं। इसके अलावा अगर आपको बाल गिरने का मसला दरपेश है तो इनके इस्तेमाल बालों को गिरने से रोकेगा और कमजोर और लागर बाल इंतहाई घने हो जाएंगे। नंबर 2, झुर्रियाँ। ये झुर्रियों वाली जिल्द को टाइट करके न सिर्फ जिल्द का ढीलापन खत्म करते हैं बल्कि बेरोनक जिल्द को तरोताजा भी रखते हैं। इसलिए अतिब्बा का कहना है कि इनका बाकायदगी से इस्तेमाल आपको लंबे अरसे तक जवान रखेगा। नंबर 3, निज़ाम हाजमा। फूल मखाने निज़ाम हजम को मजबूत करते हैं। जिन लोगों को मैदे का मसला हो, कोई भी चीज खाएं और हजम ना होती हो, यहाँ तक कि मैदा सादी ग़िज़ाएं भी ठीक तरह से हजम ना कर पाता हो, तो फूल मखाने का इस्तेमाल इंशाअल्लाह इतना फायदा देगा कि बआसानी मैदा चीजों को हजम करने लगेगा। इस तरह हाजमे के निज़ाम पर ज्यादा दबाव नहीं पड़ेगा, और अगर कुछ दिन मुतवातर फूल मखानों का इस्तेमाल किया जाए तो आहिस्ता आहिस्ता निज़ाम हजम मजबूत होना शुरू हो जाएगा। नंबर 4, मोटापा। वजन कम करने के लिए बेहतरीन ग़िज़ाओं में फूल मखानों का शुमार भी होता है। फूल मखाने बेशक ग़िज़ाइयत से भरपूर होते हैं, लेकिन इनमें कैलोरीज बहुत कम होती हैं और वाफर मिकदार में प्रोटीन पाया जाता है। इसलिए इनके इस्तेमाल से आपका वजन नहीं बढ़ता, यानी आपको ग़िज़ाइयत तो मिलती है लेकिन आपको एक्स्ट्रा कैलोरीज नहीं मिलती। इसी वजह से इनको वजन कम करने के लिए आइडियल समझा जाता है। अगर आप वजन कम करने के लिए इनका इस्तेमाल करते हैं तो आप ग़िज़ाई कमी का शिकार भी नहीं होंगे और वजन भी कम कर लेंगे।
وزن کم کرنے کے لیے انہیں کھانے کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ آپ نے دوپہر کا کھانا نہیں کھانا، بلکہ اس کی جگہ کسی سبزی کے ساتھ پھول مکھانے کو شامل کر کے پکائیں اور اس سبزی کو روٹی کے بغیر کھائیں۔ اگر آپ کچھ عرصہ ایسے ہی کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو واضح نظر آئے گا کہ آپ کا وزن کتنی تیزی سے کم ہو رہا ہے۔ نمبر 5، دماغی کمزوری۔ پھول مکھانوں کا استعمال دماغ کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ دماغی کمزوری کی وجہ سے اکثر لوگ رات کو سو نہیں پاتے اور ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، لیکن اگر پھول مکھانوں کا استعمال کیا جائے تو یہ دماغ کو طاقت دیتے ہیں، جس سے انشاءاللہ آپ کو بہترین نیند آئے گی اور آپ رات بھر آرام سے سوئیں گے۔ نمبر 6، مضبوط ہڈیاں۔ پھول مکھانے کیلشیم سے بھرپور ہوتے ہیں، اس لیے اگر آپ ہفتے میں 2 سے 3 مرتبہ ان کا استعمال کر لیا کریں تو انشاءاللہ آپ کی ہڈیاں کبھی کمزور نہیں ہوں گی اور آپ کے جوڑوں میں بھی کبھی درد نہیں ہوگا۔ پھول مکھانوں کے استعمال سے خواتین کے جسموں میں وٹامن ڈی کی کمی نہیں ہوتی، ان کی ہڈیاں جو وٹامن ڈی کی کمی کی وجہ سے کمزور پڑ جاتی ہیں، انشاءاللہ اس کے استعمال سے وہ محفوظ رہیں گی۔ نمبر 7، شوگر۔ شوگر کے مریضوں کے لیے پھول مکھانوں کا استعمال بہت فائدہ مند ہے۔ اگر شوگر کے مریض پھول مکھانوں کا استعمال کرتے ہیں تو شوگر ان کی جسمانی اعضاء کو نقصان نہیں پہنچا پاتی، اس لیے شوگر کے مریضوں کو پھول مکھانوں کا استعمال ضرور کرنا چاہیے۔ نمبر 8، حاملہ خواتین۔ حاملہ خواتین پھول مکھانوں کا استعمال ضرور کریں، یہ ان کے اور ان کے بچے کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند رہے گا۔ اس کے علاوہ اگر لیکوریا کے مرض میں پھول مکھانوں کا استعمال کیا جائے تو بہت زیادہ افاقہ ہوتا ہے۔ نمبر 9، امراض قلب۔ دل کی صحت کے لیے بھی پھول مکھانے بہت مفید ہیں۔ پھول مکھانوں میں قدرتی طور پر ایسی صلاحیت پائی جاتی ہے کہ یہ جسم کا فالتو کولیسٹرول جذب کر کے جسم سے باہر نکال دیتے ہیں۔ اگر آپ پھول مکھانوں کا استعمال باقاعدگی سے کریں گے تو آپ کے جسم میں کولیسٹرول لیول نہیں ابھرتا، جو کہ آپ کے دل کی صحت کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ نمبر 10، گردے۔ پھول مکھانے گردوں کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہیں۔ گردوں اور پیشاب کی نالی کے انفیکشن کی صورت میں پھول مکھانوں کا استعمال کیا جائے تو بہت بہترین رہتا ہے۔ پھول مکھانے قدرت کا وہ لاجواب تحفہ ہیں جو نہ صرف غذائیت سے بھرے ہوئے ہیں بلکہ ان کا شمار کچھ ایسی غذاؤں میں ہوتا ہے جس میں ملاوٹ کرنا ممکن نہیں۔ آخر میں آپ کو پھول مکھانوں کا نسخہ بتاتے ہیں۔ اکثر لوگ یہ چاہتے ہیں کہ کوئی بھی نسخہ ہو، 1 یا 2 بار استعمال کرنے سے ان کے مسائل حل ہو جائیں، تو ایسا نہیں ہوتا۔ کسی بھی نسخے کا مستقل استعمال کرنا ضروری ہوتا ہے۔ ایسی خواتین جن میں بے اولادی کے مسائل ہوں اور وہ اپنی بے اولادی کے لیے مختلف ادویات استعمال کر چکی ہوں، ان کو فائدہ نہ ہوتا ہو تو انہیں یہ نسخہ ضرور استعمال کرنا چاہیے۔ وہ مرد جن کا مادہ تولید اولاد پیدا کرنے کے قابل نہیں اور ہر ٹیسٹ ان کا ناکام ہوتا ہے اور وہ مایوس ہو چکے ہیں، وہ بھی یہی مرکب دودھ کے ساتھ ضرور استعمال کریں۔ چند دن، چند ہفتے اور چند مہینے کا استعمال انہیں بے اولادی کے روگ سے نکال کر اولاد کی خوشیاں دے گا۔ نسخہ تیار کرنے کا طریقہ نوٹ کر لیں۔ ثابت مونگ 1 کلو، بادام کی گری 1 پاؤ، پیسی ہوئی چینی یا دیسی شکر 1 کلو، پستہ 1 چھٹانگ، سونف آدھا پاؤ، ناریل 1 پاؤ، پھول مکھانے آدھا پاؤ، چھوٹی الائچی 1 تولا، چاروں گوندیں 1 پاؤ، نشاستہ 1 پاؤ، اسب گول کا چھلکا آدھا پاؤ اور دیسی گھی 1.5 کلو۔ ثابت مونگ کو بھون لیں، بعد میں اس کا آٹا بنا لیں۔ دیسی گھی میں چاروں گوندے براؤن کریں اور کوٹ لیں، پھر پھول مکھانے بھی دیسی گھی میں براؤن کریں اور کوٹ لیں۔ بادام، سونف اور نشاستے کو بھی گھی میں براؤن کر کے صفو بنا لیں۔ پستہ اور چھوٹی الائچی کو براؤن کیے بغیر ہلکا سا کوٹ لیں۔ آخر میں تمام اجزاء کو ملا کر دیسی گھی میں بھون لیں اور پیسی ہوئی چینی شامل کر کے خوب مکس کریں۔ اس کے بعد کھوپرا اور اسب گول کا چھلکا ملا لیں۔ تمام اشیاء ملانے کے بعد ایک کھلے برتن میں ٹھنڈا کریں اور پھر ٹکڑوں میں کاٹ لیں۔ واضح رہے کہ آخر میں تمام اجزاء کو جب بھونیں تو بالکل ہلکی آنچ ہو اور اتنی دیر تک اس کو بھونیں کہ جلے بھی نہ اور اجزاء بھی خوب محفوظ رہیں۔ اس نسخے کو صبح، دوپہر، شام یا پھر صبح شام 2 چمچ استعمال کریں اور فوائد حاصل کریں۔